मोसेस रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज नावल का नेक्स्ट पार्ट और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लेकिन उनका बिजनेस मुसलसल नुकसान में जा रहा था क्योंकि उसे इस काम का कोई तजर्बा नहीं था। उसे ऐसा लग रहा था जैसे हर तरफ से परेशानियां आ रही थी। पाकिस्तान में उसका राब्ता न होने के बराबर हो चुका था। जवाब साहब का फ़ोन आता भी तो 2 मिनट से ज़्यादा वो वक्त बात नहीं कर पाता था। उस रात वो अकेला बैठा हुआ था जब दादा उसके पास आए थे। क्या सोच रहे हो बेटा? उन्होंने उसके करीब बैठते हुए पूछा। बहुत मुश्किल लग रहा है सब। ऐसा लग रहा है अब कुछ ठीक नहीं होगा। ऐसी बात नहीं करते बेटा। जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। अगर हम गिर जाएं तो उठना भी तो सीखते ही हैं ना। माँ ने ना समझी से अपने दादा को देखा। आप कहना क्या चाहते हैं? फिर से कोशिश करो, मेहनत करो, अल्लाह कामयाबी देने वाला है। उसके सर पर हाथ फेर कर वो वहाँ से जा चुके थे, जबकि उसका जहन अब सोचों में गुम हो चुका था। उसने अपनी पढ़ाई के साथ साथ फिरोज़ के दोस्त की कंपनी भी में जॉब भी शुरू कर दी थी। उसे पहले इस काम को सीखना था, जिससे वो बहुत जल्द ही सीख रहा था। उसकी पढ़ाई ख़त्म होने वाली थी और पढ़ाई ख़त्म होने तक उसने वहीं पर जॉब की थी। पढ़ाई ख़त्म होने के बाद उसने अपने पास जमा किए हुए पैसों से छोटा सा बिजनेस शुरू किया, जिसे वो बहुत तरीके और कामयाबी से चला रहा था। उसे तो नहीं, अलबत्ता दादा को यकीन था कि जिस तरह वो अपना काम कर रहा है वो बहुत जल्द इस बिज़नेस को ऊंचाई पर ले जाएगा। जबकि उनकी ये बात सुनकर वो फ़कत मुस्कुरा जाता। ये अहद उसने खुद से किया था कि अब जब तक कोई कामयाब इंसान नहीं बन जाता, पाकिस्तान नहीं जाएगा, और जब जाएगा तो अपनी सीरत को अपने साथ लेकर आएगा। अरसम मम्मी बता रही थी कि मान आने वाला है। उसने हल्की आवाज़ में अरसम से कहा। वो इस वक्त उससे फ़ोन पर बात कर रही थी। ये फ़ोन अरसम ने ही उसे दिया था, जिसे वो आज तक छुपाती आई थी। उसे जब भी अरसम से बात करनी होती थी वो तभी करती थी जब सिद्रा बेगम किसी काम से बाहर गई होती या फिर अपने कमरे में। सीरत, हम इस बारे में बात कर चुके हैं, उसने उकताए हुए लहजे में कहा। लेकिन मुझे टेंशन हो रही है। अगर वो आ गया तो फिर तुम क्या चाहती हो? पता नहीं। ऐसा करो, मेरे साथ भाग कर शादी कर लो। अरसम के कहने पर वो खामोश हो चुकी थी। ऐसा कदम उठाने के बारे में वो सोच भी नहीं सकती थी। नहीं कर सकती हो ना तो खामोश ही रहो, और हिम्मत कर सको तो अपने घर वालों से मेरे बारे में बात कर लो, और ये भी नहीं कर सकती हो तो मेरा दिमाग मत खाओ। उसकी मुसलसल खामोशी देकर उसने खुद ही दोबारा बात शुरू की। मैं कैसे बात कर सकती हूँ? जब तुम खुद हिम्मत नहीं कर पा रही हो तो मैं कैसे करूँ सीरत? पहले तुम उनसे बात करो, और जहाँ तक रही तुम्हारी उस कज़न की बात, तो उसे सब बता दो कि तुम किसी और से मोहब्बत करती हो। वो खुद ही पीछे हट जाएगा। वो फ़ोन रख चुका था जबकि सीरत उसकी कई बातें सोच रही थी। अम्मी, आपसे कुछ बात करनी है। अपने कमरे में बैठकर वो कितनी देर तक ये बात सोचती रही कि उसे अरसम के बारे में घर में बात करनी चाहिए या नहीं, और बहुत सोचकर उसने यही फैसला किया कि बता देना चाहिए, क्योंकि उसे मान के साथ नहीं रहना था। हाँ कहो। मुझे मान से शादी नहीं करनी है, उसने हिम्मत करके कह ही दिया, जबकि उसके कहने पर सिद्रा बेगम ने हैरत से उसकी तरफ देखा था। तुम्हारा निकाह हो चुका है सीरत। हाँ, तो मुझे नहीं रखना यह रिश्ता? क्यों नहीं रखना? उनकी आवाज़ तेज़ हुई। क्योंकि मैं किसी और को पसंद करती हूँ। उसकी बात सुनकर सिद्रा बेगम ने ज़ोरदार थप्पड़ उसके गाल पर रसीद किया। जानती भी हो क्या कह रही हो तुम? तुम्हारे अब्बू ने सुन लिया ना तो पता चल जाएगा तुम्हें। सुनते हैं तो सुन ले, मुझे परवाह नहीं। सीरत, अपनी बकवास बंद करो। मैं एक और थप्पड़ लगा दूंगी। आज है, बाद में इस किस्म की घटिया बात की तो तुम्हारे अब्बू को बताने में देर तक नहीं करूंगी। दफ़ा हो जाओ यहाँ से। उनके गुस्से से चिल्लाने पर वो सहम कर पीछे हुई, फिर आंसू जब्त करते अपने कमरे की तरफ भाग गई। जो बहादुरी वो थोड़ी देर पहले दिखा रही थी वो अब कहीं गायब हो चुकी थी। बस अब तुम आओगे तो मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगी। सिद्रा बेगम के कहने पर वह मुस्कुरा उठा। आज उसने काफ़ी दिनों बाद कॉल की थी। कॉल का मकसद ये बताना था कि वो आने वाला है बहुत जल्दी, और इस बार अपने दादा दादी को भी साथ लेकर आना। जी, इस बार दोनों को भी साथ लाऊंगा और अपनी अमानत को भी लेकर जाऊंगा। सीरत से बात हो सकती है मुमानी? हाँ हाँ बेटा, क्यों नहीं। जल्दी से उठकर वो सीरत के कमरे में गई जो बेड पर बैठी हुई थी। ले लो सीरत, मान से बात कर लो।
بظاہر انہوں نے نرمی سے ہی کہا تھا، لیکن آنکھوں سے وہ باقاعدہ گھور رہی تھی کہ کچھ الٹا سیدھا مت کہنا، کیونکہ جب بھی مان سے اس کی بات کروانا چاہتی وہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر بھاگ جاتی۔ گہرا سانس لے کر اس نے بنا کچھ کہے اس نے فون پکڑ کر کان سے لگا لیا۔ اسے تو خود مان سے بات کرنی تھی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو؟ دوسری طرف سے اسے بے حد نرم آواز سنائی تھی۔ اسے نہیں یاد تھا اس نے آخری بار اس کی آواز کب سنی تھی۔ بالکل ٹھیک، آپ کیسے ہیں؟ اس نے بات کرتا دیکھا سدرا بیگم کمرے سے جا چکی تھی، جس پر اس نے سکون بڑا سانس لیا، کیونکہ جو بات اس نے کرنی تھی ان کے سامنے تو نہیں ہو سکتی تھی۔ بالکل ٹھیک اور بہت زیادہ خوش بھی۔ تمہیں پتہ ہے سیرت، میں بہت جلدی تمہارے پاس آنے والا ہوں، تمہیں لینے کے لیے۔ خود کو میرے لیے تیار کر لو، اس نے محبت بڑے لہجے میں کہا۔ مان، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ اس نے اپنے ہونٹوں پر زبان پھیر کر جیسے کہنے کے لیے لفظ ڈھونڈے۔ سیرت کہو، میں سن رہا ہوں۔ میں آپ سے شادی نہیں کر سکتی۔ اس کی بات سن کر دوسری طرف چند لمحوں کے لیے خاموشی چھا چکی تھی۔ کیوں؟ میں کسی اور کو پسند کرتی ہوں۔ میں آپ سے شادی نہیں کر سکتی۔ آپ پلیز میرے ماں باپ سے کہیں کہ آپ مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتے۔ تم خود انکار کر دو۔ تھوڑی دیر پہلے جو خوشی اس کے لہجے میں تھی وہ اب کہیں محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ میں انکار نہیں کر سکتی ہوں، وہ میری بات نہیں سنیں گے۔ امی سے بات کی، انہوں نے تھپڑ مار دیا۔ پلیز آپ منع کر دیں کہ آپ کو مجھ سے شادی نہیں کرنی۔ چھوڑ دیں مجھے، میں ارسم سے محبت کرتی ہوں اور اسی سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اس کی بات کا بنا کوئی جواب دیے فون کاٹ چکا تھا، جبکہ سیرت اب یہ سوچ رہی تھی کہ مان کیا کرے گا۔ یقیناً انکار کر دے گا، کیونکہ بھلا کوئی مرد کسی ایسے لڑکے سے شادی کیوں کرے گا جس کے دل میں پہلے سے کوئی اور موجود ہو۔ کیا کہا تم نے مان سے؟ کمرے سے باہر نکلتے ہی سدرا بیگم نے غصے سے اس کی طرف دیکھا۔ کیا کہا ہے؟ یہی تو میں تم سے پوچھ رہی ہوں، کیا کہا ہے جو وہ تم سے شادی سے انکار کر رہا ہے؟ ان کی بات سن کر اس نے سکون کا سانس لیا۔ میں نے اسے سب سچ بتا دیا۔ سیرت، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ اپنے ان وقتی جذبات کے پیچھے تم اپنے بچپن کے رشتے کو چھوڑے ہی ہو۔ آنے دو تمہاری ابو کو، انہیں سب بتاتی ہوں اور تمہارا یونیورسٹی جانا بھی بند کرواتی ہوں۔ سدرا بیگم کے کہنے پر اس نے گھبرا کر انہیں دیکھا۔ نہیں امی، آپ میرا یونی جانا بند نہیں کریں گی۔ آپ جانتی ہیں مجھے پڑھنے کا کتنا شوق ہے۔ یہ راستہ تم نے خود بند کیا ہے۔ اب تک میں تمہارے لیے تمہارے باپ کے سامنے کھڑی ہو جاتی تھی کہ بچی کا شوق ہے، اسے پڑھنے دو، لیکن اب نہیں کروں گی، اور مان کے آتے ہی تمہاری رخصتی کر دوں گی۔ امی، مجھے نہیں کرنی اس سے شادی، اس نے چیخ کر کہا، لیکن وہ بنا اس کی بات سنے اپنا فیصلہ سنا کر وہاں سے جا چکی تھی۔ چھوڑو مجھے۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو پیچھے کی طرف کر کے باندھا ہوا تھا، جبکہ چہرے کو کالے کپڑے سے ڈھک کر شفیق اسے کھینچتا ہوا اندر لا رہا تھا۔ اندر کمرے میں لا کر اس نے ارسم کی کرسی پر بٹھا کر اس کے چہرے سے کپڑا ہٹا دیا، البتہ ہاتھ اس کے ویسے ہی بندھے ہوئے تھے۔ کون ہو تم؟ میرے ہاتھ کھولو۔ کپڑا ہٹتے ہی اس کی شفیق پر پہلی نظر پڑی، جیسے دیکھتے اس نے چلا کر کہا، ملک صاحب نے تمہیں یہاں بلایا ہے۔ کون ہے یہ ملک صاحب؟ میں ہوں، بھاری مردانہ آواز پر ارسم اس آواز کی طرف متوجہ ہوا۔ اس نے سیڑھیوں کی جانب دیکھا جہاں وہ وجہ مرد کھڑا تھا جو اس وقت ڈارک بلو کلر کے پینٹ کوٹ میں ملبوس تھا۔ میں ہوں عرش ملک اور تمہیں یہاں میرے کہنے پر لایا گیا ہے۔ ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر وہ اطمینان سے صوفے پر بیٹھا۔ کیوں بلایا ہے تم نے مجھے یہاں؟ اس کی آواز جو کچھ دیر پہلے تیز تھی عرش ملک کی روب دار شخصیت کو دیکھ کر خود بخود کم ہو چکی تھی۔ تم اپنی یونیورسٹی میں ایک لڑکی کو پسند کرتے ہو؟ اس کے کہنے پر ارسم نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔